रोमों के नाम पौलुस रसूल का खत उसका 6वां बाब और उसकी 23वीं आयत में लिखा है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। क्योंकि गुनाह की मजदूरी और सब लोग इस बात से वाकिफ हैं कि जो जान गुनाह करेगी सो मरेगी। और जो शख्स इस दुनिया में रहकर गुनाह पर गुनाह करता चला जाता है उसका अंजाम क्या होगा। और जो शख्स जानता है कि अगर मैं गुनाह करता हूं तो मेरा अंजाम क्या है, तो वो शख्स इस दुनिया का सबसे ज्यादा अक्लमंद शख्स है, जो इस बात से वाकिफ है कि अगर मैं गुनाह करता हूं तो मेरा अंजाम क्या होगा। वो शख्स इस दुनिया का अक्लमंद शख्स है जो इस बात से वाकिफ है। लेकिन जो शख्स गुनाह करता है लेकिन फिर भी ये कहता है कि मैं गुनाह नहीं करता, तो ये मेरे अजीजों लोगों को और खुदा को धोखा दिया जा रहा है। दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं है जिससे गलती या कोताही या गुनाह सरजद नहीं होता। आमीन। आप बात फॉलो कर रहे हैं। दुनिया का कोई भी ऐसा शख्स, दुनिया का कोई भी ऐसा इंसान इस दुनिया में नहीं है जिससे कोई गलती, कोई कोताही या कोई गुनाह नहीं हुआ। हर शख्स ने गुनाह किया और खुदा का कलाम यह बयान करता है कि सब ने गुनाह किया और सब के सब खुदा के जलाल से महरूम हो गए। ये उस गुनाह की बात हो रही थी जो बागे अदन में हुआ था। आदम ने गुनाह किया था और आदम के गुनाह करने के सबब से, माँ हवा के गुनाह करने के सबब से सारी की सारी दुनिया इस लपेट में आ गई, गुनाह की लपेट में आ गई। और सब पर यह लिखा गया कि सब ने गुनाह किया और सब के सब खुदा के जलाल से महरूम हो गए। और मेरे अजीजों, उसी गुनाह के कफारे के लिए यीशु मसीह इस दुनिया में आए। हालेलुया। क्योंकि यहां पर लिखा गया है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। जो शख्स गुनाह करेगा, जो शख्स इस दुनिया में बुरे काम करेगा, उसकी मौत जब वाक़या होगी तो फिर उसे वहां फेंक दिया जाएगा जहां आंखों का रोना, दांतों का पिसना और हमेशा की आग होगी। लेकिन आप देख सकते हैं कि जो शख्स अपने गुनाह का इतराफ नहीं करता, इस दुनिया में रहकर अपनी गलतियों का, अपने गुनाहों का इतराफ नहीं करता, मेरे अजीजों खुदा के कलाम के मुताबिक उसे वहां फेंका जाएगा। लेकिन बाइबल मुकद्दस में से चंद ऐसे लोग हमें मिलते हैं जिन्होंने गुनाह किया, जिन्होंने गलतियां की, जिन्होंने कोताहियां की और बहुत बहुत बड़े गुनाह किए, लेकिन यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी पाई। हालेलुया। यीशु मसीह में आकर उन लोगों ने हमेशा की जिंदगी पाई। अब सलीब पर दो डाकुओं को देखते हैं। आमीन। सलीब पर यीशु मसीह के दाहिने और बाएं तरफ आप दो डाकुओं को देखते हैं। और जो एक डाकू होता है वो अपने क्या करता है, गुनाह का इतराफ कर लेता है। वो कहता है कि खुदावंद जब तो अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना, क्योंकि मेरे अजीजों वो जानता था कि मैं गुनाहगार हूँ। वो जानता था कि मैंने बहुत ज्यादा इस दुनिया में रहकर गुनाह किए हैं। वो जानता था कि मैंने बहुत ज्यादा लोगों के घरों को उछाला है। वो जानता था कि मैंने बहुत सारे लोगों के घरों को बर्बाद कर दिया है। वो जानता था कि मैंने बहुत सारे लोगों को तबाह कर दिया है। मैंने बहुत सारे लोगों का रोजगार छीन लिया है। मैंने बहुत सारे घरों को बेरोजगार दिया। मैंने बहुत ज्यादा लोगों के घरों में डाके डाले हैं और मैं लोगों को मैंने बहुत ज्यादा कंगाल कर दिया है। अब मेरा अंजाम क्या होगा वो जानता था कि मैं उस आग में जलने वाला हूँ।
क्योंकि मैंने बहुत गुनाह किए हैं। लेकिन मेरे अजीजों, जब वो यीशु मसीह के पास आता है, जब वो यीशु मसीह के साथ लटकाया जाता है सलीब पर, तो वो अपने सारे गुनाहों का इकरार कर लेता है, अपनी सारी गलतियों को और सारे गुनाहों को खुदावंद यीशु मसीह के सामने रखता है और कहता है क्या खुदावंद देख, जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। वो जानता था कि यीशु मसीह जो जलाली है, जो बादशाह है, जो बादशाही करने वाला है, वो जानता था कि मेरा अंजाम क्या है, लेकिन वो जानता था कि ये मेरा बचाने वाला है, ये मेरा छुड़ाने वाला है और ये मुझे जिंदगी देने वाला है। हालेलुया। वो जानता था और उसने कहा क्या खुदावंद, जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। तो यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिर दोस्त में होगा। यीशु मसीह ने उसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह ने उसे माफ कर दिया क्योंकि यीशु मसीह को गुनाह माफ करने का इख्तियार था, है और रहेगा। आमीन। ये अपना इंजाम जानता था लेकिन इसने इकरार कर दिया। आप पतरस को जानते हैं जो बहुत करीबी है यीशु मसीह का, जो यीशु मसीह का बहुत ही ज्यादा चशीला शागिर्द गिना गया है और यीशु मसीह से कहते हैं कि पतरस तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करता है, तुम मुझसे कितना प्यार करता है, तुम मेरे लिए क्या कर सकता है। और ये कहता क्या खुदावंद तू तो जानता ही है कि मैं कितनी मोहब्बत तुमसे करता हूं। लेकिन यीशु मसीह दिल और गुर्दों को जांच लेने वाला था। यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही, कल ही नहीं बल्कि आज ही, जिस तरह यीशु मसीह ने उसे डाकू से कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिर दोस्त होगा, इसी तरह यीशु मसीह ने पतरस से भी कह दिया कि तू आज ही मेरा 3 बार इनकार करेगा। और मेरे अजीजों, पहले तो इनको बातों को ना समझा, लेकिन जब वो वक्त आ गया तो वाकई में उसने 3 बार यीशु मसीह का इनकार कर दिया। एक गुनाह जो इसने यीशु मसीह का किया, यीशु मसीह का इनकारी बन गया, ये कहना शुरू हो गया कि मैं नहीं जानता। 3 बार जब इसे पूछा गया, इसने 3 बार क्या किया, यीशु मसीह का इसने इनकार कर दिया। इसने कहा कि मैं नहीं जानता, मेरी इससे वाकफियत नहीं है, मैं नहीं जानता तुम क्या कहते हो। इसने 3 बार यीशु मसीह का इनकार कर दिया और मुर्द ने बांग दे दी। और तब इसे याद है कि वाकई यीशु मसीह ने तो इन बातों को कहा था, इसने ये गुनाह कर दिया। और गुनाह की मजदूरी क्या है जी? मौत। और बाइबल मुकद्दस में से हम ये पढ़ रहे हैं कि गुनाह की मजदूरी मौत है। लेकिन अभी मेरे अजीजों, ये इस दुनिया से इसने रिलत नहीं की थी, लेकिन इसी दुनिया में रहते हुए इसने क्या कर दिया, यीशु मसीह से फिर इकरार कर दिया और अपने इस गुनाह का इतराफ कर लिया और इसने कह दिया कि खुदावंद देख मुझे माफ कर दे। जब यीशु मसीह जी उठे थे तो ये यीशु मसीह के कदमों में झुका, इसने यीशु मसीह को सजदा किया और सजदा करके फिर इसने कहा कि खुदावंद देख मुझे माफ कर दे, मुझसे गलती हुई थी, मुझसे गुनाह हुआ था। तो यीशु मसीह ने इसे माफ कर दिया और ये हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो गया। हालेलुया, हालेलुया। बहुत सारे खुदा के खताम सिर्फ इस आयत को आधा लोगों के साथ शेयर करते हैं और वो कहते हैं कि गुनाह की मजदूरी मौत है। सिर्फ और सिर्फ लोगों को डराया जा रहा है, लोगों को बताया जा रहा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है। लेकिन जो शख्स गुनाह कर चुका है उसका इलाज क्या है? आमीन। जिस तरह यीशु मसीह ने एक बहुत खूबसूरत बात को बयान किया, यीशु मसीह ने कहा कि तंदुरुस्तों को तबीब की जरूरत नहीं है, बल्कि बीमारों को तबीब की जरूरत होती है। हालेलुया। तो जो लोग गुनाह कर चुके हैं उन्हें गुनाह से किस तरह निकाला जा सकता था?
انہیں گناہ سے نکالے جانے کے لیے میرے عزیزوں میں اس بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کو پوری آیت بتائی جائے، ہاللیلویہ، کہ جو شخص گناہ کر چکے ہیں اب انہیں اس گناہ کے اعتراف کے لیے انہیں صرف اور صرف یہی نہ بتایا جائے کہ گناہ کی مزدوری ہے، تم نے یہ گناہ کر دیا ہے تو تیری موت واقع ہوگی، تم نے یہ گناہ کر دیا ہے تو اب تیری ہلاکت ہوگی، تم نے یہ گناہ کر دیا ہے تو اب تو آگ میں جلے گا، بلکہ اسے بتائیں کہ اے میرے بھائی، اے میری بہن، اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، گناہ کی مزدوری بے شک موت ہے، بے شک تو نے گناہ کیے ہیں، بے شک تو نے بڑے بڑے برے کام کیے ہیں، لیکن ان گناہوں کے کفارے کے لیے میرے اور تیرے یسوع نے صلیب پر اپنا لہو بہایا ہے، ہاللیلویہ، تیرے اور میرے لیے اپنا لہو بہایا ہے، اور یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے ہم لوگ شفا پاتے ہیں، یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے ہم سب لوگ بچائے جاتے ہیں، یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے ہم سب لوگ چھڑائے جاتے ہیں، اور یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے ہم سب لوگ نجات پاتے ہیں، ہاللیلویہ، اور لکھا ہے کہ جتنے یسوع مسیح کا نام لیں گے وہ نجات پائیں گے، ہاللیلویہ، وہ نجات پائیں گے، اور نجات کا مطلب ہوتا ہے چھٹکارا، رہائی اور بحالی۔ اگرچہ گناہ کر چکے ہیں، اگرچہ غلطیاں کوتاہیاں کر چکے ہیں، تو یسوع مسیح کا نام لینے کے وسیلہ سے آ کے سارے ان گناہوں کا میرے عزیزوں چھٹکارا ہو جائے گا، آپ نجات پا سکیں گے، اور بائبل مقدس ہمیں یہ بیان کر رہی ہے، مگر خدا کی بخشش، خدا نے آپ کے لیے بخشا ہے یسوع مسیح کو، ہاللیلویہ، خدا نے آپ کے لیے بخشا ہے یسوع مسیح کو، یسوع مسیح میں ہی ہمیشہ کی زندگی ہے، اور پھر جو شخص گناہ کرتا ہے اور اس کے بعد پھر یسوع مسیح کا پیروکار بن جاتا ہے، اور جب پھر وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر اس کے لیے ان الفاظ کو بیان کیا جاتا ہے، جب ایک شخص گناہ کرتا ہے اور پھر گناہوں کو چھوڑ کر خداوند یسوع مسیح میں آ جاتا ہے اور خدا کی بندگی کرنا شروع ہو جاتا ہے، اور اپنے گناہوں کو ترک کر کے خدا کے ساتھ اپنے ریلیشن کو بحال کر لیتا ہے، اور خدا کی تابعداری کرنا شروع ہو جاتا ہے، خدا کی عبادت کرنا شروع ہو جاتا ہے، اور جب وہ اس دنیا سے ریلت کر جاتا ہے تو پھر اس کے لیے، اس ایماندار شخص کے لیے یہ الفاظ بولے جاتے ہیں کہ یہ مسیح میں سو گیا، ہاللیلویہ، اور لکھا گیا کہ جو مسیح میں مرتا ہے وہ مرتا نہیں بلکہ سوتا ہے، ہاللیلویہ، جو مسیح میں مرتا ہے وہ مرتا نہیں بلکہ سوتا ہے، وہ جو سوتا ہے وہ جگایا جائے گا، ہاللیلویہ، جو سوتا ہے وہ جگایا جائے گا، لیکن میرے عزیزوں جو گناہ پر گناہ کرتا چلا جاتا ہے، جب میرے عزیزوں وہ اٹھے گا تو اس کا انجام کوئی آگ ہے، لیکن جو مسیح میں مرتا ہے وہ بڑے سکون سے، جو مسیح میں سوتا ہے وہ بڑے سکون سے میرے عزیزوں سے جگایا جائے گا، ہاللیلویہ۔ آپ بائبل مقدس میں سے پطرس کو بھی دیکھتے ہیں، سوری پالوس کو بھی دیکھتے ہیں، اور پالوس جو مسیحوں کو مارتا، مسیحوں کو جو نام لیتا، جو مسیح کا نام لیتا، انہیں ہلاک کر ڈالتا، انہیں قتل کر ڈالتا، لیکن میرے عزیزوں اسے بھی پکڑا گیا، اور پکڑنے والا کون تھا؟ یسوع مسیح۔ دمشق کے راستے پر یہ جا رہا تھا ان لوگوں کو مارنے کے لیے، ان لوگوں کو قتل کرنے کے لیے جو لوگ مسیح کے پیروکار بن چکے تھے، جو مسیح کا نام لے رہے تھے اور جو مسیح کی بندگی کر رہے تھے اور جو خدا کے فرمان کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزار رہے تھے، یہ ان لوگوں کو مارنے کے لیے، یہ ان لوگوں کو قتل کرنے کے لیے جا رہا تھا، لیکن یسوع مسیح کو اپنے لوگوں سے پیار تھا۔ یسوع مسیح جانتے تھے کہ یہ لوگ میری فرشت کرتے ہیں اور یہ ان لوگوں کا ریلیشن میرے ساتھ ہے، تو یسوع مسیح سول سے کہتے ہیں، اے سول، اے سول، تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اس نے کہا کہ خداوند تو کون ہے جسے میں ستاتا ہوں؟ تو یسوع مسیح نے کہا
کہ میں یسوع ناصری ہوں جسے تو ستاتا ہے، تو میرے لوگوں کو ستاتا ہے. اب تو جا اور جو تجھے کام کرنے ہیں وہ میں تجھے بتائے دیتا ہوں. ہاللویا. تو پھر اس نے بھی یسوع مسیح کا اسی وقت گھٹنوں کے بل ہوا اور اس نے یسوع مسیح کو سجدہ کر دیا. اور یہ شخص جو گناہ کر رہا تھا، یہ شخص جو میرے عزیزوں لوگوں کو قتل کر رہا تھا، لوگوں کو ہلاک کر رہا تھا، میرے عزیزوں اس کا انجام برا تھا، لیکن اس نے کیا کیا؟ پھر اقرار کر لیا اور یہ یسوع مسیح کا پیروکار بن گیا. اور میرے عزیزوں اس نے مسیح یسوع میں آ کر ہمیشہ کی زندگی پائی. ہاللویا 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 ہاللویا. اس نے یسوع مسیح میں آ کر ہمیشہ کی زندگی پائی. لیکن اگر یہ گناہ کرتا چلا جاتا، لوگوں کو مارتا جاتا، لیکن میرے عزیزوں اس کا انجام برا تھا. لیکن اس نے یسوع مسیح میں آ کر اپنے آپ کو پھر مارا. اس نے اپنے آپ کو مارا ان خواہشوں کے لیے جو دنیا کی خواہشیں تھی، جو دنیا کی خواہشیں تھی. اس نے اپنی ان ساری خواہشوں کو، دنیا کی خواہشوں کو مارا، لیکن اس نے مسیح کو زندہ کیا. اور پھر اس نے کہا کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. ہاللویا. اس نے اپنے آپ کو مار دیا، اس نے اپنے آپ کو ہلاک کر دیا، لیکن اس نے کہا کہ اب میں زندہ نہ رہا، اب مسیح مجھ میں زندہ ہے. اور پھر اس نے مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی پائی. ہاللویا. ہمارا ایمان ہے اور بائبل مقدس اس چیز کو، اس کلام کو بیان کر رہی ہے کہ گناہ کی مزدوری تو موت ہے، مگر مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے، ہمیشہ کی زندگی. ہاللویا. تو ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے ہم اپنی زندگی پر غور کریں کہ اگرچہ ہماری زندگی کے اندر کوئی بھی گناہ ہے تو ہم اپنے اس گناہ کو ترک کریں، ہم اپنی اس غلطی کو ترک کر دیں اور جھک جائیں خدا کے حضور میں اور کہنا شروع کر دیں کہ خدا میری ساری غلطی کو، میری ساری کوتاہی کو، میرے سارے گناہ کو ختم کر دیں. میں یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہوں. میں یسوع مسیح کو اپنا خداوند مانتا ہوں. میں یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتا ہوں. میں یسوع مسیح کو اپنا بچانے اور چھڑانے والا مانتا ہوں. اور میں اس کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر لیتا ہوں اور اس کے ساتھ اپنا وقت گزارنا شروع کرتا ہوں. تو میرے عزیزو، آپ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنیں گے. اور بائبل مقدس اس چیز کے لیے بیان بھی کرتی ہے اور یسوع مسیح اپنی بابت بھی اس بات کو بیان بھی کرتے ہیں کہ میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ، کثرت کی زندگی پاؤ. ہاللویا. کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ. اور کثرت کی زندگی پانے کے لیے ہمیں یسوع مسیح کے پاس آنے کی ضرورت ہے. ہاللویا. گناہ کی مزدوری بے شک موت ہے، لیکن مسیح یسوع میں ہمیشہ کی آپ کے لیے زندگی ہے. خداوند آپ سب کو برکت دے اس کلام کے مطابق. آمین.